बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और दोस्तों, आज की इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में हम ममलूकों की बहारी हुकूमत के खात्मे को बयान कर रहे हैं, जो मिस्री तारीख का एक अहम लम्हा है। एक तफसीली बयानी के जरिए हम हुकूमत के ज़वाल के असबाब और नताइज को उजागर करते हैं, बशमूल अंदरूनी कशमकश और बैरूनी दबाव जो इसके खात्मे का बायस बने थे। मुकम्मल वीडियो को देखें और जानें कि इसके दौर ने मिस्र के मुस्तकबिल और मशरिक़ वस्ता के वसी तर मंजरनामे को किस तरह तश्कील दिया था। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, अल नासर मोहम्मद का इंतकाल 1341 में हुआ और इसके बाद सियासी इस्तेहकाम के दौर में इनकी नस्लों का सिलसिला जारी रहा। अल नासर, हसन और अशरफ सबान के अलावा इनके ज्यादातर जानशीन सिर्फ नाम के सुल्तान थे। इनके पास हकीकी ताकत रखने वाले सरकर्दा ममलूक धड़ों के सरपरस्त थे। अल नासर मोहम्मद के बेटों में से सबसे पहले अलहाक करने वाले अल मंसूर अबू बकर थे, जिन्हें अल नसीर मोहम्मद ने जानशीन के तौर पर नामजद किया। अल नासर मोहम्मद के सीनियर मामन कोसन हकीकी किताब पर फैज थे और इसने अबू बकर को कैद और फांसी दी और इसकी जगह अल नासर मोहम्मद के शेख और बेटे अल अशरफ को कोचो को मुकर्रर किया। जनवरी 1342 तक कोसोन और कोजुक का तख्ता उल्ट दिया गया और मुखर्रर जिक्र के सतीले भाई अल कराक के अल नासर अहमद को सुल्तान करार दिया गया। अहमद ने अल कराक मुंतकिल कर दिया और कायरा से में हुकूमत के लिए एक नायब को छोड़ दिया। ये गैर रवायती इंतजाम, इसके अलग थलग और गैर संजीदा रवैये और इसके वफादार हामियों को फांसी देने के साथ जून 1342 में अहमद के मजूली और इसके सतीले भाई अल साला इस्माइल की जगह ले जाने की साथ खत्म हुआ। इस्माइल ने अगस्त 1345 में अपनी मौत तक हुकूमत की और इसके भाई कामल शहबान ने जानशीन बनाया। मुखर्रर जिक्र एक ममलूक बगावत में मारा गया था और उसके भाई अल मुजफ्फर हज्जी ने जानशीन बनाया था, जो 1347 के आखिर में एक ममलूक बगावत में मारा गया था। हाजी की मौत के बाद सीनियर अमीरों ने उजलत में अल नसीर मोहम्मद के एक और बेटे 12 साल नसीर हसन को मुकर्रर किया। हसन के पहले दौरे हुकूमत के साथ मुवाफक 1348 तक होम टाउन मिस्र में आया और इसके बाद दिगर टाउन ने मुल्क में बड़े पैमाने पर हलाकतें की। इस टाउन की वजह से, जिसकी वजह से खत्ते में बड़ी समाजी और इक़्तिसादी तब्दीलियां आई। 1351 में अमीर नास की क़यादत में सीनियर अमीरों ने हसन को मजूर करके इनकी जगह अपने भाई अल साला को ले लिया। अमीर शेखू और सरगदश ने साला को मजूर कर दिया और 1355 में हसन को बहाल किया, जिसके बाद हसन ने आहिस्ता आहिस्ता ताकत शेखू और सरगदश और इसके ममलूकों को अपने इंतजामिया से पाक कर दिया। हसन ने फौज और इंतजामिया में उल नास ममलूकों के औलाद, जिन्होंने गुलामी इंतशार के अमल से नहीं गुजरे थे, को भर्ती किया और तरक्की दी। ये अमल बैरिया दौर के बकिया अरसे तक जारी रहा। इससे हसन के अपने ममलूकों में नाराजगी पैदा हुई, जिसकी क़यादत अमीर यलबगा अल अमरी कर रहे थे, जिन्होंने 1361 में हसन को कत्ल कर दिया था। बरगा हसन को जानशीन मरहूम सुल्तान हज्जी के जवान बेटे अल मंसूर मोहम्मद का वली अहद बन गया। तब तक ममलूक यकजहती और अमीरों की वफादारी खत्म हो चुकी थी। ममलूक रियासत और फौज के अंदर नज़्म ज़ब्त और इत्तेहाद को बहाल करने के लिए यबुलोगा ने ममलूकों की सुल्तनत के तहत कलवान और बेबरस तबरीयत को बहाल किया, जो इस्तेमाल किया जाता था 1365 में आर्मीनिया के साथ इलाहाक करने के ममलूक कोशिश, जिसने इसके बाद क्रसेडिया एक्कर को एशिया के ईसाई तजारती कदम के तौर पर तब्दील कर दिया था। कब्रस के पेटर अव्वल के सिकंदरिया पर हमले के जरिए दबा दिया गया। ममलूकों ने बैक बैनुल-अक़वामी तजारत में अपने मुनाफा बख्श पोजीशन में कमी का तजज़िया किया और मईशत में कमी आई, जिससे बहरिया हुकूमत
مزید کمزور ہوئی۔ دنیا اسنا بغا کے تعلیمی طریقوں کی سختی اور ان کی تعدیبی اصلاحات کو منسوخ کرنے سے انکار کے نے مملوک رد عمل کو جنم دیا۔ یبلغا کو اس کی مملوکوں نے 1366 میں ایک بغاوت میں قتل کر دیا تھا۔ باغیوں کی حمایت سلطان الاشرف شعبان نے کی تھی، جسے یلبوغا نے 1363 میں نصب کیا تھا۔ شعبان نے 1377 تک سلطنت میں حقیقی طاقت کے طور پر حکومت کی۔ جب وہ مارا گیا، مکہ جانے ہوئے مملوک کے مخالفین نے حج کیا۔ شعبان کو ان کے 7 سالہ بیٹے المنصور علی نے جانشین بنایا۔ حالانکہ اعلیٰ امیروں کی باغ ڈور اقتدار کی باغ ڈور سے باتی تھی۔ سینئر امیروں میں جو علی کی قیادت میں نمایاں ہوئے، ان میں برکوک اور براکہ شامل تھے۔ دونوں یلبغا کے سرکشی مملوک تھے۔ برکوک کو 1378 میں اتابیگ المساکر بنا دیا گیا۔ اس نے اسے مملوک فوج کی کمان دی تھی، جسے اس نے 1380 میں برکہ کو معزول کر کے اس کے لیے استعمال کیا۔ حقیقی طاقت برکوک کے پاس بطور رجین۔ اگلے سال برکوک نے الصلح حجی کو گرا کر تخت سنبھالا۔ اس کا الحاق بلغابہ کے مملوکوں نے کیا، جن کے اقتدار میں اسی طرح عزابہ نے برکوک کو کمزور کر دیا۔ اس کی حکمرانی کو 1399 میں ملائبہ اور حلب کے مملوک گورنروں منتش اور بلغوبہ النصیری نے شام میں بغاوت کے ذریعے چیلنج کیا، جو بعد میں بلغابہ کے مملوک تھا۔ باغیوں نے شام پر قبضہ کر لیا اور مصر کی طرف بڑھے۔ برکوک کو الصلح حجی کے حق میں دستبردار ہوتے ہوئے اکسایا۔ بلغابہ النصیری اور منتشہ کے درمیان اتحاد جلدی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا اور کیرا میں دھڑے بندی شروع ہو گئی۔ منتشہ نے بلغابہ کو بے دخل کر دیا۔ برکوک کو گرفتار کر کے القراق میں جلا وطن کر دیا گیا، جہاں اس نے حمایت میں رہنی نکالی۔ کیرا میں برکوک کے وفاداروں نے قلعہ پر قبضہ کر لیا اور الصلح حجی کو گرفتار کر لیا۔ اس نے فروری 1390 میں برکوک کے سلطنت پر ایک بار پھر قبضے کی راہ ہموار کی۔ برجی حکومت کو مضبوط سے قائم کیا۔ اس دور کے حکمران مملوک زیادہ تر سرکسپین تھے، جو شمالی قفقاز کے عیسائی آبادی سے تعلق رکھتے تھے۔ برکوک نے 1393 میں طاقت کو مستحکم کیا، جب اس کی افواج نے شام میں اس کی حکمرانی کے بڑے مخالف منتشار کو ہلاک کر دیا۔ برکوک نے سرکوسیوں کو بڑے پیمانے پر بھرتیوں کی نگرانی کی۔ تمغینہ مخلوق صبح میں 5000 بھرتی کیا گیا اور بیبرس اور قلون کی روایت میں اس کے پورے دائرے میں ریاست کی اتھارٹی کی بحالی۔ اس نظام کی بڑی اختراع مصر کے 3 نباتاتیوں میں تقسیم کیا تھا۔ شام میں انتظامی ڈویژنوں کی طرح اس نے قبائل کی بڑھتی طاقت سے مصر کی دیہی علاقوں کو بہتر طور پر کنٹرول کیا۔ عرب بدوؤں کو چیک کرنے کے لیے نیل کی تیل کے ڈیلٹا سے بالآخر مصر تک۔ برکوک کے دور حکومت میں 1387 میں مملوکوں نے سویس میں انطولیہ کے ادارے کو مملوک جاگیر بنانے پر مجبور کر دیا تھا۔ 14ویں صدی کے آخر میں انطولیہ میں مملوکوں کی چیلنجز ابھرے، جن میں عثمانی خاندان اور تیمور کے درمیان اتحادی جنوبی اور مشرقی انطولیہ کے کیرولنڈ اور کلونس قبائل شامل تھے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ اسی وقت شیخ کی طرف سے بحرانوں اور ریاستی اقتدار کی بحالی کے بارے میں بیان کر جائیں گے۔ اس لیے کل تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔